अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाहि अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। इसमें आज इंशाल्लाह हम अल्हम्दुलिल्लाह 7वीं क्लास पढ़ रहे हैं। 7वीं क्लास में हमने आज पढ़ना है, सीखना है इंशाल्लाह रुकू और सजदा में हम अल्लाह ताला से कैसे बात करते हैं, हम अल्लाह ताला से किस तरह हम कलाम होते हैं। और ग्रामर में हम 3 नए हुरूफ सीखेंगे इंशाल्लाह और उसके बाद नुक्ता तालीम या शौक होगा। इस तरह अल्हम्दुलिल्लाह सबक 7 के आखिर तक हम सीख चुके होंगे 80 अल्फाज जो कि कुरान में आए हैं 26,082 दफा। अल्हम्दुलिल्लाह सबके साथ होमवर्क है जो आपने करने नहीं भूलने। हम हर क्लास में ये रिमाइंडर देते हैं ताकि कुरान ज्यादा अच्छे तरीके से सीखा जाए। हम कुरान सीखने बैठे हैं ना, सिर्फ सुनने नहीं बैठे। इसीलिए हम चाहते हैं कि ये सारे होमवर्क करके हम ज्यादा से ज्यादा अच्छा सीख सके, सुनकर भी, पढ़कर भी, बोलकर भी, बताकर भी और लिख कर भी, देखकर भी। तो सबक शुरू करते हैं। हमने सूरत फातिहा सीखी और उसके बाद हमने अजान और वजू की दुआएं सीखी। फिर हम सीखने लगे हैं आज रुकू और सजदा में हम क्या कहते हैं। रुकू में जब हम झुकते हैं तो हम कहते हैं सुबहाना रब्बी अल अज़ीम। सुबहाना पाक है, रब्बी या मेरा रब, अल अज़ीम अजमत वाला। सुबहाना पाक है। ये सुबहान क्या होता है? पाक। पाक क्या होता है? किस चीज से पाक होना? पाकी है हर ऐब से पाकी, हर ऐब से, हर बुराई से पाकी। ये होती है तस्बीह। वो जो लफ्ज है ना तस्बीह करना, तस्बीह इसी से निकला है, सुबहान से। तस्बीह क्या है? किसी की पाकीज़गी का बयान, ये बताना कि उसमें नुक्स नहीं है, उसमें कमी नहीं है, उसमें खामी नहीं है, ऐब कोई नहीं है, बुराई कोई नहीं है। इसको कहते हैं पाकीज़गी बयान करना, तस्बीह बयान करना। तो अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो हर किस्म के कमी, नक्स, खामी से चूँकि पाक है, तो इसलिए हम रुकू में जाते ही कहते हैं कि सुबहाना। ठीक है, आगे क्या है? रब्बिया। ये इशारा ऐसे बनता है, रब्बिया। अब गौर कर रहे होंगे साथ में जो टेबल लिखा हुआ है, ये टेबल हम पहले भी पढ़ चुके हैं और उस टेबल में भी आया था रब्बी। वो जो टेबल में आ रहा था ना रब्बी, वो यही है। रुकू वाली तस्बीह में जो हाँ ये लफ्ज आया रब्बिया, तो ये वही लफ्ज है मेरा रब। वो हमने टेबल में ये कहा ना रब्बुहु, रब्बुहुम, रब्बुका, रब्बी, मेरा रब, मेरा रब। तो रब हम सूरत फातिहा में भी डिटेल से पढ़ चुके हैं कि रब किसे कहा जाता है? पालने वाले को, परवरिश करने वाले को। ये परवरिश करना क्या होता है? एक एक जर्रे की परवरिश। तो इसलिए हम रुकू में झुक कर कहते हैं पाक है हर नुक्स से, हर खामी से मेरा पालने वाला। और यहाँ सिर्फ पालने वाला नहीं कहते, कहते हैं मेरा, मेरा पालने वाला पाक है। अज़ीम, सिर्फ अजीम नहीं, सबसे बड़ा, सबसे ज्यादा ताकत वाला, सबसे ज्यादा बड़ाई वाला। अल अजीम यानी खास है अजमत में, बड़ाई में जो खास है वो। अल अजीम, अजीम का मतलब बड़ाई और ताकत। एक लफ्ज होता है अरबी में अजम, जोए से ही, उसमें या नहीं आती, उसका मतलब होता है हड्डी। तो वो इसके साथ मिक्स नहीं करना। अब ये क्या है कि हम सबक क्या सीखते हैं? सुबहाना रब्बी अल अज़ीम, पाक है मेरा रब अज़मत और बड़ाई वाला, या बड़ाई वाला या अज़मत वाला। इस ज़िक्र में 4 बातें हैं। वो क्या बातें? पहली बात कि हम अल्लाह ताला की पाकी बयान करते हैं, उसकी तस्बीह बयान करते हैं कि मेरा रब हर ऐब से पाक है, वो ज़ालिम नहीं है, नाइंसाफ़ी करने वाला नहीं है। उसने इतनी कायनात, इतनी मखलूक़ात जो बनाई हैं, ये ऐसे ही शौक में आके नहीं बना दी, बेमकसद नहीं पैदा की। हर चीज़ को पैदा करने का कोई ख़ास मकसद है।
اور اس پیدائش میں، اس تخلیق میں، ان کی پرورش میں کہیں بھی کوئی کمزوری نہیں ہے، اسے کسی کا خوف نہیں ہے، اس کا حکم ہر لحاظ سے بہترین حکم ہے۔ اور میری زندگی میں جو بھی آزمائش مجھے آتی ہے، اس پر مجھے اس رب سے کوئی شکایت نہیں ہے، اس لیے کہ اس نے جو بھی کیا ہے وہ کسی بہتری اور حکمت کے تحت کیا ہے، چونکہ اس میں کوئی کمی نہیں ہے، اس میں کوئی خامی نہیں ہے، تو جو ہمارے ساتھ آزمائشیں اور مشکلیں پیش آتی ہیں وہ بھی کسی حکمت مصلحت کا ہی حصہ ہوتی ہیں، وہ اس کی نعوذ باللہ کوئی خامی کی وجہ نہیں ہے، تو اس لیے شکایت بھی ہماری نہیں بنتی۔ یہ تھی پہلی بات، یعنی سبحانہ والی، تسبیح والی، پاکیزگی والی۔ دوسری بات کیا ہے؟ رب، وہ رب ہے یعنی وہ پالنے والا ہے، ہر چیز کا خیال رکھتا ہے، جسم کے کروڑوں خلیوں کو وہ کنٹرول کر رہا ہے، اور جب سے ہم ہیں تب سے کر رہا ہے، جب سے کائنات بنی ہے، جتنی مخلوقات آئی ہیں، مخلوقات میں جو جو کوئی بھی آیا ہے، ہر ایک کی ہر لمحے پرورش کرنے والا وہی ہے۔ ہمارے کھانے کا نظام، ہمارے جسم کے باقی بہت سارے نظام ہیں، کائنات میں بہت سارے نظام چل رہے ہیں، ان سب کو چلانے والا، ان سب کے لیے رزق کا انتظام کرنے والا کون ہے؟ وہ رب۔ تو اب اندازہ ہوا رب کتنا پاورفل ہوتا ہے اور رب کتنا مہربان ہوتا ہے۔ تیسری بات وہ کیا ہے؟ وہ میرا رب ہے۔ دیکھیے بات یوں بھی کی جا سکتی تھی کہ پاک ہے رب، بڑی عظمت والا، لیکن یہاں میرا کہا گیا ہے، جھکا کون ہے؟ میں، آپ۔ ہم رکوع کر رہے ہیں نا، اور رکوع میں یہ کہہ رہے ہیں، تو ہم یہاں اللہ تعالیٰ کے ساتھ بڑی اپنائیت کے ساتھ اپنے تعلق کا اعتراف کرتے ہیں اور کہتے ہیں میرا رب پاک ہے، میرا رب پاک ہے۔ جیسے آپ کی کتاب ہے، آپ کا سیل فون ہے، آپ کی کوئی چیز ہے تو آپ کہتے ہیں یہ میری ہے نا، یہ آپ کا لگاؤ ہے اس سے۔ جو کسی ملک یا خاص شہر کے رہنے والے ہوتے ہیں وہ اسی کے نام سے پکارے جاتے ہیں، لاہور سے لاہوری، پاکستان سے پاکستانی، یعنی وہ ہم اس سے بلونگ کرتے ہیں، تو اپنی بلونگنگ کو شو کرنے کے لیے اس کا ٹائٹل ہی وہی بن جاتا ہے۔ اسی طرح ہم بھی رکوع میں کہتے ہیں وہ میرا رب ہے، تو رب سے لگاؤ اس سے ظاہر ہوتا ہے۔ چوتھی بات کیا ہے؟ وہ عظیم ہے، ایسی بڑائی والا ہے جس کو نہ تو کوئی جھکا سکتا ہے، نہ اس پر کوئی دباؤ ڈال سکتا ہے۔ تو یہ چار باتیں ہیں جو ہم اس چھوٹی سی تسبیح میں کر جاتے ہیں، سبحان ربی العظیم۔ اور اپنی وہ کیفیت بھی سوچیں کہ ہم آدھے جھکے ہوئے ہوتے ہیں، ہمارے لاشعور میں اور شعور میں یہ بات ہوتی ہے کہ ہم اپنے رب کے سامنے کھڑے ہیں اور ہمارا رب ہمارے سامنے ہے، وہ ہمیں دیکھ رہا ہے، پھر ہم یہ بات کہتے ہیں سبحانہ، پاک ہے ربیہ، میرا رب العظیم، عظمت اور بڑائی والا۔ علم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سمع اللہ لمن حمدہ، رکوع سے اٹھ گئے، اٹھتے ہی ہم نے، دیکھیں رکوع میں جاتے ہوئے ہم نے ایک تسبیح کی تھی نا، پاک ہے میرا رب بڑائی والا، اور جب ہم کھڑے ہوتے ہیں تو فوراً ہی جواب آ جاتا ہے، فوراً جواب آ جاتا ہے جو ہمیں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سکھایا، سمع اللہ، سن لی اللہ نے، لمن، اس کی جس نے، حمدہ، اس کی تعریف کی۔ اب یہ کیسے بنتا ہے؟ یہ اس طرح بنتا ہے، سامعہ اللہ، ٹھیک ہے، دو الفاظ ہیں، سامعہ کا مطلب سن لی، یہ ماضی میں ہے، سن لی، سن چکا، سن لی ہے اس نے، سن رہا یا سنے گا نہیں، بلکہ سامعہ کا مطلب ہوتا ہے
یہ کام ہو چکا ہے. سامیا سن لی اس نے. کس نے؟ اللہ نے. یعنی وہ تعریف جو ہم نے سورۃ فاتحہ میں کی، وہ تسبیح جو ہم نے رکوع میں کی، جب ہم اٹھتے ہیں تو فوراً ہی ہمیں جواب ملتا ہے سمع اللہ، سن لی اللہ نے. یہ سامعہ کیسے سن لی ماضی میں گیا، یہ لفظ کیسے بنا، یہ ہم انشاءاللہ اسی کورس میں سیکھ لیں گے کہ یہ سامعہ کا لفظ اس طرح سے کیسے آتا ہے. اگلا لفظ ہے لمن. لمن دو الفاظ کا ٹکڑا ہے، یعنی دو حروف کا. لی کا مطلب لیے، من کا مطلب جو یا جس. ہم نے اس کا مطلب کون بھی پڑھا ہوا ہے نا. لیکن کون تب ہوتا ہے جب جملے کے شروع میں آئے. اس کو ہم آگے پھر دوبارہ بھی سیکھیں گے انشاءاللہ. ابھی یہاں پہ اس کا مطلب ہے جو یا جس نے. سن لی اللہ نے اس کی جس نے، یا اس کے لیے جس نے. حامدہ یہ بھی دو الفاظ کا ٹکڑا ہے. حامدہ اس نے تعریف کی، حامدہ تعریف کی. ہو اس کی، ہو سے یاد آیا نا، ہم کا جی کم نا. اسی لیے اس نے ٹیبل پہ ہو کو انسرکل کر کے آپ کو بتایا ہے. تعریف کی اس کی. سن لی اللہ نے اس کی جس نے تعریف کی اس کی، یعنی کس کی؟ اللہ کی. اللہ نے سن لیا ہے اپنے بندے کی اس تعریف کو جو اس نے اللہ تعالیٰ کے لیے کی ہے. کتنے اچھے الفاظ ہیں. سمع اللہ لمن حمدہ. سن لی اللہ نے اس کی جس نے تعریف کی اس کی. اب حمد کیا ہے؟ یہاں لفظ حمد استعمال ہوا. ٹھیک ہے، رکوع میں گئے تو ہم نے سبحانہ کہا تھا، رکوع سے اٹھے تو ہم نے کہا سمع اللہ لمن حمدہ، تعریف کی اس کی. اب تعریف کیا ہوتا ہے؟ اللہ سب کی سنتا ہے، مگر یہاں حمد کرنے والوں کا خاص طور پہ ذکر کیا گیا، جو اس کی تعریف کرتے ہیں. یہ جو تعریف ہے نا، یہ تسبیح سے تھوڑی سی مختلف ہے. تسبیح میں پاکیزگی بیان کی جاتی ہے، نقائص کی نفی کی جاتی ہے، نگیٹ کیا جاتا ہے، کمیوں اور خامیوں کو نگیٹ کیا جاتا ہے کہ اللہ میں کوئی کمی اور خامی نہیں ہے. لیکن جو حمد ہے نا، اس میں اس کو پریز کیا جاتا ہے، اس کی تعریف کی جاتی ہے کہ اس میں خوبیاں ہی خوبیاں ہیں. تو اس لیے پورے شوق سے اللہ تعالیٰ کی حمد کرنی چاہیے. اس کے بعد جب کہا جاتا ہے ربنا ولک الحمد، وہ بھی تعریف ہی کا جملہ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری حمد کے محتاج ہیں نہیں ہے. میں نہ کہوں اللہ کی عظمت اور اس کی بڑائی کو کوئی فرق پڑتا ہے؟ نہیں پڑتا. آپ نہ کہیں تو کیا اس کو کوئی فرق پڑتا ہے؟ نہیں پڑتا. ہم سال ہر سال بے نمازی رہتے ہیں، نماز کی طرف آتے بھی نہیں ہیں، یہ تعریف اور تسبیح کرتے بھی نہیں ہیں، اس طرح جھک کر اس کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط بھی نہیں کرتے، تو کیا وہ رب نہیں رہتا؟ وہ تو روزے اول سے رب ہے اور روزے آخر تک رب رہے گا، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا. تو وہ ہماری تعریف کا محتاج نہیں ہے. جو تعریف اور تسبیح ہم کرتے ہیں، اس کا فائدہ اصل میں مجھے اور آپ ہی کو ہے، ہمیں ہی ملے گا. تو سمع اللہ لمن حمدہ، سن لی اللہ نے اس کی جس نے تعریف کی اس کی. پھر اس کے بعد ہم کہتے ہیں ربنا ولک الحمد. ربنا اے ہمارے رب، یہ دعا والے الفاظ ہیں، اس میں پکار ہے. اے ہمارے رب، وا اور لا تیرے لیے، کا لا لیے، کا تیرے. چھوٹا سا لفظ ہے لیکن یہ تین ٹکڑے مل کر بنا ہے. وا لا کا اور تیرے لیے. اے ہمارے رب اور تیرے لیے ہے الحمد، تعریف، ہر قسم کی تعریف. اب ربنا کون ہے جسے ہم نے ربنا کہا؟ بڑی اپنائیت، بڑی خواہش، بڑی امید، بڑی آس کے ساتھ کہ اے ہمارے رب، یعنی ہمیں پالنے والے، ہماری پرورش کرنے والے، ہمارے جسموں کے ایک ایک ذرے کو پالنے والے. تو یہ ربنا کا لفظ بھی ہم گرامر میں سیکھ چکے ہیں ٹی پی آئی کے ذریعے. یہ جو ٹیبل آپ کے سامنے لکھا ہوا نظر آ رہا ہے، یاد آیا؟ ربو ہوں، ربو ہوں، ربو کا، ربی، ربکم، ربو نا، ربو نا، ہمارا رب. یہ وہ تھا ربو نا، با کے اوپر پیش تھی، ہمارا رب. یہ بتانا ہوتا ہے ہمارا رب. جب با کے اوپر زبر آ جاتی ہے نا، ربنا، تو فوراً سمجھ جانا چاہیے کوئی دعا والے الفاظ ہیں. یہاں ہم پکار کے کہتے ہیں اے ہمارے رب.
تو ربنا اور ربنا میں یہ چھوٹا سا فرق ہے. ربنا دعا کے لیے استعمال ہوتا ہے، ربنا ہمارا رب یعنی ایک تعلق ظاہر کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس کے بعد کیا ہے؟ والا کا، اور لا لیے کا تیرے، یعنی تو اکیلا ہی مستحق ہے کس بات کا؟ تعریف کا. تیرے علاوہ اور کسی کا حق نہیں ہے کہ اس کی اس انتہا پہ جا کے تعریف کی جائے. جو الحمد ہے وہ صرف تیرے ہی لیے ہے. اب یہ جو لکا ہے یہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں. کتنا آپ کو ایک موٹیویشن بھی مل رہی ہے اور ایک سیٹسفیکشن بھی ہوتی ہے نا کہ ہاں واقعی یہ تو وہ سارے الفاظ وہ آ رہے ہیں جو ہم گرامر میں سیکھ رہے تھے. تو یہ سارے الفاظ قرآن کے بھی ہیں. اور لکا ایسے ہم نے پڑھا تھا، لیے، آپ کے لیے، میرے لیے، ولیہ، ٹھیک ہے. یہ ایسے ہے. الحمد یہ ہم پہلے ہی پڑھ چکے ہیں. تمام تعریفیں، تمام شکر، ہر قسم کی تعریف اور شکر تیرے لیے ہے. ربنا ولک الحمد سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ ربنا کہتے ہوئے دل سے خود بخود اللہ تعالیٰ کی تعریف اور شکر جو ہے وہ اس کے الفاظ نکلتے ہیں. پھر پورے دل اور جذبات سے اللہ کی تعریف اور شکر ہم کرتے ہیں. تو علم، ہاں جی. اچھا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نا سنت تھی کہ وہ اس کے علاوہ بھی جب رکوع سے سر اٹھاتے تھے نا تو اس کے علاوہ بھی کچھ اور دعائیں بھی ہیں، لیکن یہاں پہ ہم آج ایک ہی دعا سیکھیں گے. یہ دعا بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے لیے، اس کی تعریف کو سمجھنے کے لیے، اس سے اپنا تعلق زیادہ جوڑنے کے لیے اور اس کے زیادہ قریب ہونے کے لیے نا یہ دعا بہت اچھی لگتی ہے. وہ دعا کیا ہے؟ مل السماوات ومل الارض ومل ما بینہما ومل ما شئت من شیء بعد. یہ دعا پڑھنے میں بھی بہت مزے کی لگتی ہے اور ترجمے میں بھی بہت دلچسپ اور مزے کی ہے. اللہ تعالیٰ سے ایک دم سے نا تعلق بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے کہ شکر ہے مجھے بھی توفیق ملی کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو اتنی زیادہ محبت سے اتنی زیادہ اللہ کی تعریف کر لی. وہ کیسے کہ مل آ کا مطلب ہوتا ہے بھر کر یا بھرنے کے برابر. مل السماواتی بھر کر، آسمانوں کے برابر یا آسمانوں کے بھرنے کے برابر. جو مل آ کا لفظ ہے نا اس کا مطلب ہوتا ہے بھر کر. جیسے عربی میں کہتے ہیں مل آ باطانین، اس کا مطلب ہوتا ہے پیٹ بھر کر. مل آ جیبین جیب بھر کر، مل السمائی آسمان بھر کر، مل آ کوبی کپ بھر کر. تو اسی طرح مل آ کا مطلب ہے بھر کر، فل آف. تو کیا ہے؟ مل السماواتی آسمانوں کے بھرنے کے برابر، مل آ. اور یہ دیکھیں سما، سماوات، سما ایک آسمان، سماوات زیادہ آسمان. اور اس کے بعد ہے ومل آ مل الارضی. اب دیکھیں وا آ گیا اور مل آ گیا. وا کا مطلب اور، مل آ کا مطلب بھر کر. الارضی زمین، یہاں زمین کی جمع نہیں ہے، ایک ہی زمین. الارضی زمین، اور زمین کے بھرنے کے برابر، آسمانوں کے بھرنے کے برابر اور زمین کے بھرنے کے برابر. ومل آ ما آ، اور وا کا مطلب اور، مل آ بھر کر، ما جو، ما کا مطلب جو. بینا ہما، یہ دو الفاظ کا ٹکڑا ہے. بینا درمیان، ہما ان دونوں، کن دونوں؟ آسمان اور زمین، یعنی ان دونوں کے درمیان بھر کر. پھر اگلے الفاظ ہیں وا مل آ اور بھر کر، ما جو، وہ سب چیزیں جو، شئتا تو چاہے. سورۃ فاتحہ میں ہم نے پڑھا تھا انعامتا تو نے انعام کیا. یہ اسی طرح کا لفظ ہے. ہم اسی کورس میں انشاءاللہ آخر میں جا کے یہ سیکھ بھی لیں گے کہ یہ لفظ کیسے بنے ہیں. شئتا تو چاہے، جیسے یہ ہوتا ہے شئتو میں چاہوں، انعامتا آپ، تو نے انعام کیا، انعامتو میں نے انعام کیا. تو یہ وہی والے الفاظ ہیں. شئتا تو چاہے. من کا مطلب یہ دیکھیں، من کا مطلب سے، اور آگے لفظ ہے شیء. یہ جو ہم اردو میں کہتے ہیں نا یہ کیا شے ہے، یعنی کیا چیز ہے. شیء کا مطلب چیز، اشیاء چیزیں، یہ بھی اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں. اشیاء مختلف اشیاء جو ہیں.
तो ये क्या हो गया? और भरकर वो तमाम चीज़ें जो तू चाहे किसी चीज़ में से बाद बाद उसके बाद, ठीक है? अब ज़रा गौर से इसके अल्फाज़ दोबारा नोट करें। आसमानों के भरने के बराबर और ज़मीन के भरने के बराबर, भरकर जो उन दोनों के दरमियान है और भरकर वो तमाम चीज़ें जो तू चाहे, किसी चीज़ में से उसके बाद। यानी मुझे तो आसमान और ज़मीन का ही पता है, मैं आपकी इतनी तारीफ़ करना चाहता हूँ, इतनी तारीफ़ करना चाहती हूँ कि जो आपको पता है मुझे तो नहीं पता, मुझे तो आसमान और ज़मीन ही सबसे ज़्यादा वसीह लगते हैं, तो मैंने तो उनकी मिसाल दे दी। अगर उससे भी बढ़ के कुछ हो, कोई तारीफ़ हो सकती है तो मैं आपकी उतनी तारीफ़ कर रही हूँ। तो जदीद तहकीकात के मुताबिक कहते हैं कामयाब और ज़िंदगी को खुशगवार गुज़ारने का राज़ क्या है? कि इंसान में ग्रैटिट्यूड हो, शुक्रगुज़ारी का जज़्बा हो। एक प्रोफ़ेसर कहते हैं कि रात को सोते हुए अपने पूरे जिस्म को ना शुक्र में डुबो कर सोएँ। एक-एक ज़र्रा उस चीज़ कुछ भी जो भी नेमतें, चीज़ें, अचीवमेंट्स आपको मिली हैं, उनमें शुक्र अदा कर रहा हो। तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो दुआ है, इससे बेहतर कोई मशवरा हो सकता है? उनकी दुआ ने तो शुक्र को मतलब अल्फ़ाज़ के पैमाने से भी आगे कर दिया है ना, कि इतना ज़्यादा शुक्र तो बंदा अल्फ़ाज़ में बस इतना ही कर सकता है, कि सारा आसमान, सारी ज़मीन और जो कुछ उनके दरमियान है, सबको भर कर अल्लाह ताला की तारीफ़। आराम की ज़िंदगी में तो शुक्र करना बहुत आसान होता है, मैं और आप करते भी हैं, लेकिन आप ये जिस हस्ती ने हमें ये दुआ सिखाई, आप उनके बारे में सोचें, उनकी ज़िंदगी कैसे गुज़री थी? यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का जायज़ा अगर हम लें, तो सारी ज़िंदगी आज़माए गए हैं। उन्हें सताया भी गया, उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ा, उन्हें तकलीफ़ें देखनी पड़ी, उन्हें अपने अज़ीज़ों की घर-बार की कुर्बानी देनी पड़ी, अपने मुल्क की कुर्बानी देनी पड़ी। पेट भरकर कभी खाना और घर मुयस्सर नहीं हुआ। इसके बावजूद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के शुक्र और तारीफ़ में सारी कायनात को भर देना चाहते थे। इतना शुक्र अदा करते थे। इसका एक हल्की-सी जो फीलिंग है वो आपको इस तरह भी आ सकती है कि वाक़ई अल्लाह का तो इससे भी कहीं ज़्यादा शुक्र अदा करना बनता है। वो कैसे? कि आजकल बीमारी की लहर चली हुई है। हमारे मुल्क में आपने देखा ही है, कोई कोरोना का वेरिएंट है नया, वो जी सबको फेस करना पड़ रहा है। नज़ला, ज़ुकाम, खाँसी, बुखार, खुद मैंने 3 हफ्ते उसे भुगता। लेकिन जिन दिनों मुझे शदीद बुखार था, उन दिनों एक फीलिंग मुझे बार-बार ये चीज़ फ़ील हो रही थी कि बेशक मैं बीमार हूँ, बेआराम हूँ, नींद ठीक तरह से नहीं आ रही, बोला ठीक तरह से नहीं जा रहा, सुकून नहीं है। लेकिन लेकिन करोड़ हाँ नेमतें उस वक़्त भी मेरे ऊपर नाज़िल हो रही थी। मुझे ख़्याल आया ग़ज़ा वालों का, फ़िलिस्तीन वालों का, तकलीफ़ में हैं, अज़ियत में हैं, कटे-फटे जिस्म हैं, भूखे हैं, प्यासे हैं और उनके पास बिस्तर नहीं है। वो ठंड में बाहर खुले आसमान तले पड़े हैं। हम बीमार हैं चाहे जैसे भी हैं, दवा तो हम ले सकते हैं ना? हमें हमारे घर वाले वो वो हमारी केयर कर रहे हैं। हमें हर थोड़ी देर बाद कोई ना कोई चीज़ ला के दी जाती है, खिलाई जाती है, पिलाई जाती है। हमारा ख़्याल रखा जा रहा है। एक रज़ाई में सर्दी लग रही है, दूसरी रज़ाई भी ले लें। एक ब्लैंकेट छोड़े, 2 ब्लैंकेट ले लें। आरामदेह बिस्तर पे हम लेटे हैं। इतने गर्म माहौल में हैं, नहीं सुकून आ रहा, चलो जी, आप हीटर चला लो। लेकिन ये सब कुछ उनको मुयस्सर नहीं है। तो जब हम तकलीफ़ में भी होते हैं ना, तब भी हमारे ऊपर बड़ी नेमतें होती हैं। तो अल्लाह ताला तो वाक़ई हर वक़्त बहुत सारे शुक्र के हकदार हैं, कि हमें बहुत सारा अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए।
پھر زمین اور آسمان کے بعد جو بھی چاہے وہ بھی بھر دے، یہ شکر کے جذبات کی نا عظیم ترین سطح ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ اچھا ادراک تھا، اس لیے وہ زیادہ اچھے الفاظ میں شکر ادا کرتے تھے۔ تو یہ بات میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں کہ ہمیں آسمان زمین سے زیادہ وسیع اور کچھ معلوم نہیں ہے، تو ہم پھر جب آسمان اور زمین کو بھر کے اللہ کی تعریف کر دیتے تو پھر ہم کہتے ہیں کہ اللہ اس کے علاوہ بھی اگر کچھ ہے تو وہ آپ ہی جانتے ہیں، آپ میری طرف سے اس تعریف کو قبول کریں۔ تو یہ جو جذبہ ہے شکر ادا کرنے کا یہ ہونا چاہیے۔ اس کے بعد ہم کیا کہتے ہیں؟ سجدے میں چلے جاتے ہیں۔ دل اتنا اللہ تعالیٰ کی طرف جھکتا ہے کہ انسان پورے کا پورا خود ہی جھک جاتا ہے اپنے رب کے سامنے اور کہتا ہے سبحانہ ربی العالی، سبحانہ پاک ہے ربی یا میرا رب، العالی سب سے بلند۔ سبحانہ ربی کا مطلب تو ہم سیکھ چکے ہیں نا، العالی، العالی کا مطلب ہے سب سے بلند، لگ گیا نا، اور اعلی آ گیا تو سب سے بلند۔ یہ اس طرح سے سمجھ آئے گا۔ کبیر کا مطلب بڑا، اکبر زیادہ بڑا، الاکبر سب سے بڑا، جیسے ہم نے اذان میں سیکھا تھا اللہ اکبر، تو الاکبر سب سے بڑا، صغیر چھوٹا، اصغر زیادہ چھوٹا، اور الاصغر سب سے چھوٹا۔ تو جب اونچے کا بتانا ہونا تو عربی میں الفاظ استعمال ہوتے ہیں علیج، علیج، علیج کا مطلب اونچا، اور اعلیٰ کا مطلب سب سے اونچا، زیادہ اونچا، العالی سب سے زیادہ اونچا، سب سے زیادہ بلند۔ یہ ہوتا ہے سبحان ربی العالی۔ سجدے کی حالت میں مکمل سپردگی میں ہم چار باتیں کہتے ہیں، اور وہ کیا ہیں؟ وہی اس کی پاکی، اس کی ربوبیت، اپنائیت کہ وہ میرا رب ہے، اور چوتھی بات کہ اس کی بلندی کو ہم بیان کرتے ہیں۔ اعلیٰ یعنی سب سے اونچا، سب سے بلند۔ میں نیچے ہوں، اپنا سر زمین پر رکھے ہوئے ہوں، اور اللہ سب سے اوپر ہے۔ یہ بندے کی سچی پوزیشن ہے۔ بندہ اللہ تعالیٰ کے سب سے زیادہ قریب سجدے میں اسی لیے ہوتا ہے کہ یہ اس کے دل اور روح کی وہ والی کیفیت ہے کہ اس سے زیادہ وہ اظہار اپنی عاجزی اور انکساری کا نہیں کر سکتا۔ تو دنیا میں کامیاب اور خوشگوار زندگی گزارنا ہے تو پھر ہمیں مثبت رویہ بھی اپنانا ہوگا، ہمیں شکر گزار ہونا ہوگا۔ ہماری نماز کا قیام جو ہے وہ الحمدللہ سے ہوا شروع نا، الحمدللہ رب العالمین، اور ختم بھی قیام کہاں پہ ہوا؟ لک الحمد پہ، یعنی تعریف سے شروع ہوا اور تعریف سے ختم ہو گیا۔ تو اب اس تسبیح کے بارے میں بھی ذرا سوچ لیں کہ یہ جو سبحان ربی والی تسبیح ہے یہ نماز میں سب سے زیادہ کیا جانے والا ذکر ہے۔ کیسے؟ 3 دفعہ ہم رکوع میں کہتے ہیں اور 3 دفعہ سجدے میں کہتے ہیں، اور سجدے ہم 2 دفعہ کرتے ہیں، یعنی ایک رکعت میں 9 بار سبحان ربی کی تسبیح پڑھی جاتی ہے۔ اس لحاظ سے یہ تقریباً 200 سے زیادہ دفعہ پڑھتے ہیں ہم، اگر ہم 5 وقت کی نماز پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو بھی بات ہم سے دہرانا چاہتے ہیں نا وہ اس طرح بار بار ریپیٹ کرواتے ہیں۔ اب بات یہ ہے کہ سبحان ربی میں ہماری بھی تربیت کے بہت سارے پہلو ہیں۔ تسبیح کرتے وقت ہم رک جاتے ہیں، زمین پر اپنا سر رکھ کر پڑھتے ہیں، پھر وہ بھی ربی والی اپنائیت کے جذبے کے ساتھ پڑھتے ہیں، گویا ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میں بالکل راضی ہوں، مجھے تجھ سے کوئی شکایت نہیں ہے۔ اگر ہم ان احساسات کے ساتھ یہ تسبیح کریں گے تو ایسا ہی مثبت رویہ جو ہے نا وہ ہمارے دل اور روح میں کر جائے گا۔ یاد رکھیے کہ جو اللہ کرتا ہے اس میں عیب کوئی نہیں ہوتا، حالات ہمارا امتحان ہوتے ہیں اور کچھ ہماری اپنی غلطی کے نتیجہ، اس لیے ہر حال میں صبر بھی کرنا چاہیے اور اچھے کام کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ یہی کامیابی کا راز بھی ہے، انسان اللہ کا شکر گزار رہے اور اس سے شکایت نہ کرے۔ شکایت کرنے کا مطلب ہے نعوذ باللہ ہم یہ سوچ رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ میں کوئی کمی ہے، جبکہ کمی تو نہیں ہے۔ سبحان ربی العالی، پاک ہے میرا رب سب سے بلند۔ علم اپنی زندگی میں ہم اس دعا کو کیسے لا سکتے ہیں؟ اللہ کی ربوبیت، اللہ کی عظمت، اس کے ساتھ اپنائیت والے اس جذبے کو کہ ہم اللہ سے یہ دعا کرتے رہیں کہ جو آزمائشیں آتی ہیں میں انہیں قبول کروں اور اس سے شکایت نہ کروں، اور میں کبھی یہ نہ کہوں کہ میرے ساتھ یہ کیوں ہوا، اور اپنا احتساب بھی کریں۔ ہم دن میں کتنی دفعہ اللہ تعالیٰ سے
कितनी छोटी-छोटी चीज़ों पे शिकायत कर देते हैं। हम किस मुल्क में पैदा हो गए हैं जहाँ बिजली ही नहीं आती? हम किस मुल्क में पैदा हो गए जहाँ पानी नहीं है? मेरा रंग कैसा है? मेरी नाक तो ऐसी है, मेरे चेहरा ऐसा है। हम अपने ही आप में कितने ज़्यादा नक़्स निकाल लेते हैं। तो इस चीज़ से हमें बचना चाहिए, शुक्रगुज़ारी वाला जज़्बा रखना चाहिए, वरना वाक़ई ज़िंदगी बहुत नेगेटिव गुज़रती है। इंसान फिर कभी भी शुक्र नहीं अदा कर सकता, ना अपने रब का, ना लोगों का। और इस बात पैगाम को फैलाएँ भी, लोगों को भी बताएँ कि अल्लाह ताला से हमेशा ये दुआ करती रहना चाहिए कि हमें मस्बत रवैया इख्तियार करने की तौफ़ीक दे और हमें हर वक़्त अल्लाह का शुक्र भी अदा करना चाहिए। ब्रेक ले लेते हैं, फिर उसके बाद हम इंशाल्लाह ग्रामर के पार्ट पे जाएँगे। आप पानी-शानी पी लें, रिलैक्स हो जाएँ थोड़ा, कोई सवाल है तो वो सोच लें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुरान समझे आसान तरीके से का ग्रामर पार्ट 7वीं क्लास है। आज इंशाल्लाह हम लफ्ज़ की किस्मों में हुरूफ के सीख रहे थे, तो हमने आखिरी 3 हुरूफ सीखने हैं। पहले हम अ, 6 हुरूफ सीख चुके हैं। आज हमने फिर 3 नए हुरूफ सीखने हैं। कौन से? इला, मा, इंदा। इसके बाद हुरूफ खत्म हो जाएँगे और इंशाल्लाह हम अगले सबक पे चले जाएँगे। हमने ये सीखने कैसे हैं? टीपीआई के साथ। टीपीआई क्या है? टोटल फिज़िकल इंटरैक्शन। और उसमें क्या होता है कि वाक़ई वाक़ई हम टोटली फिज़िकली इंटरैक्ट करते हैं। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और मिलकर कीजिए के ज़रिए कि ग्रामर हमें ज़्यादा अच्छे तरीके से आ जाए। तो अल्फ़ाज़ हमने सीखा था कि अल्फ़ाज़ की 3 किस्में होती हैं, इस्म, फ़ेल, हर्फ़। इस्म वो होता है जो किसी का नाम हो या सिफ़त हो, और इस्म की हमने आम तौर पे कुछ इसके अलावा भी इस्म की पहचानें होती हैं, लेकिन ये जो हम इस कोर्स में पढ़ रहे हैं वो ये 7 किस्म की पहचान है कि इस्म के शुरू में या तो अल आएगा, या फिर उसके आखिर में 2 पेश, 2 ज़बर, 2 ज़ेर आती है, या आखिर में वाव नून आता है, या आखिर पे या नून आता है, या फिर आखिर पर अलिफ ता आता है। फ़ेल फ़ेल क्या होता है? जिससे काम के होने या करने का पता चले। ये हम बाद में डिटेल से सीखेंगे इंशाल्लाह। और उसके बाद हमने सीखा हर्फ। हर्फ क्या है? जो इस्म और फ़ेल को मिलाए। अभी तक हमने बी, फ़ी, इला और मिन, अन और अला सीखे हैं हुरूफ। आज के सबक में जो हम नए अगले 3 हुरूफ सीखेंगे, उससे पहले आप गहरी साँस ले लें और अल्लाह ताला से सिद्क़ दिल से दुआ करें, रब्बी ज़िदनी इल्मा। ये बात सोच के ज़्यादा अच्छे दिल से दुआ निकलती है कि कभी हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी ये दुआ माँगी होगी ना अल्लाह से, कितने जज़्ब के साथ माँगी होगी, रब्बी ज़िदनी इल्मा। तो उनका वक़्त, उनकी ख़्वाहिश, उनका जज़्बा सोच कर ये दुआ माँगे, रब्बी ज़िदनी इल्मा। आ जाएँ जी नए हुरूफ पे, इला, मआ, इंदा। ये 3 हुरूफ हैं जो हमने आज इंशाल्लाह सीखने हैं। इला, मआ, इंदा।
ان تینوں حروف کو ہم اسی طرح اٹیچ پروناؤنس اسم ضمیر جو جوڑ کے لکھے جاتے ہیں ان کے ساتھ جوڑ کے لکھیں گے. الہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ طرف. الہ کا مطلب طرف. اور الہ کی کا مطلب یاد کرنے کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ یہ والی اگزامپل یاد کر سکتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ ہم کسی بھی غم کے موقع پہ پڑھتے ہیں نا، جس کا مطلب ہے ہم بے شک ہم اللہ ہی کے ہیں اور بے شک ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے، یا ہم اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. تو اس میں جو یہ الیہ ہے نا، الیہ لفظ، اس کا مطلب ہوتا ہے اس کی طرف. اس کی طرف کس کی طرف؟ اللہ کی طرف. تو یہ الہ ہے. الہ کا مطلب کی طرف. الہ کو اللہ کے ساتھ مکس اپ نہیں کرنا. اللہ کا بھی آپ نے سیکھا ہے، اللہ عین سے لکھتے ہیں اور اس کا مطلب ہوتا ہے پر. الہ الف سے لکھا جاتا ہے، نیچے حمزہ زیر ہوتی ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے کی طرف یا طرف، اور اس کو بولتے بھی الہ ہے. الہ الف کی حمزہ کی آواز آتی ہے، جبکہ اعلی جب بولتے ہیں نا تو وہ حلق سے عین کی آواز آتی ہے. اب ہم اس کو جوڑ لیتے ہیں اسم ضمائر کے ساتھ. وہ کیا ہے؟ الہ کو جوڑا ہی کے ساتھ تو کیا بن گیا؟ الیہ، اس کی طرف. الہ کو جوڑا ہم کے ساتھ تو بن گیا الیہم، ان سب کی طرف. پھر ہم نے الہ کو کا کے ساتھ جوڑا تو یہ بن گیا الیکا، آپ کی طرف. پھر ہم نے کہا الیہ، یا کے ساتھ جوڑا نا تو اس کا یہ بن گیا الیہ، میری طرف. میری طرف. الیکم، الی کو جوڑا ہم نے کم کے ساتھ تو وہ بن گیا آپ سب کی طرف. پھر جب ہم نے الہ کو جوڑ دیا نا کے ساتھ تو وہ بن گیا الینا، ہم سب کی طرف. اب میں ریپیٹ کروں گی، الیہ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہم سب کی طرف. الیہ الیہم، الیکا الیہ، الیکم الینا، الیہ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہم سب کی طرف. اس کے بعد ہے، اچھا یہ کوئی سسٹر کوئی بردر آ جائیں، ایک دفعہ اس کو کروا لیں آپ. کون آئے گا؟ کوئی کروا دے اس کو. نور الہدا. الیہ اس کی طرف، الیہم ان سب کی طرف، الیکا آپ کی طرف، الیہ میری طرف، الیکم آپ سب کی طرف، الینا ہماری طرف. ویری گڈ. چلے جی، اس سے اگلا ہے، سب کو موقع دیں گے انشاءاللہ جن کے ہینڈ ریز ہیں. اگلا آپ ہی کروائیں گی انشاءاللہ. اگلا لفظ کیا ہے؟ مع. مع، مع کا مطلب ساتھ. مع کے لیے ہم اگزامپل کیا یاد کر سکتے ہیں؟ ان اللہ مع الصابرین. ان بے شک اللہ، اللہ بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہ ہم اردو میں اس طرح کی مقولوں کے طور پہ ہی بول دیتے ہیں نا، ایسے عربی کے جملے. تو بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اب یہ ہم پڑھتے کیسے؟ ماں کو جوڑا ہو کے ساتھ، ہم کے ساتھ، کا کے ساتھ، یہ کے ساتھ، کم اور نا کے ساتھ تو وہ بن جاتا ہے ماں ہو اس کے ساتھ، ماں ہم ان سب کے ساتھ. ماں کا آپ کے ساتھ، مائی یا مائیا دونوں کہہ سکتے ہیں آپ، میرے ساتھ. ماں کم آپ سب کے ساتھ، معنا ہم سب کے ساتھ. ماں ہو، ماں ہم، ماں کا، مائی، ماں کم، معنا اس کے ساتھ، ان سب کے ساتھ، آپ کے ساتھ، میرے ساتھ، آپ سب کے ساتھ، میرے ساتھ، ہمارے ساتھ. ٹھیک ہے. ماں ہوں اس کے ساتھ، ماں ہوں ان سب کے ساتھ. ماں کا آپ کے ساتھ، مائی میرے ساتھ. ماں کم آپ سب کے ساتھ، معنا ہم سب کے ساتھ. کوئی اور کروائے گا؟ سسٹر فرحین فہیم آپ کروائیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. معہو اس کے ساتھ، معہم ان سب کے ساتھ، معکا آپ کے ساتھ، معی میرے ساتھ، معکم آپ سب کے ساتھ، معنا ہمارے ساتھ. ویری گڈ. ٹھیک ہے جی، ماشاء اللہ. اگلا لفظ ہے اندہ. اندہ کا مطلب ہوتا ہے
पास। यहाँ शायद स्लाइड पे आपको पूरा लिखा हुआ ना नजर आ रहा हो। हाँ जी, ये PDF फाइल में आपको सही नजर आएगा। इन द का मतलब होता है पास, इन द पास, इन द पास। और इसकी मिसाल आप इस तरह से याद कर सकते हैं, कम रियालन इन द का। कम का मतलब होता है कितने, रियालन रियाल, सऊदी रियाल, ये करेंसी है ना। इन द का आपके पास, कितने रियाल हैं आपके पास। तो आपके पास कितने रियाल हैं, इसकी एग्जाम्पल है। और इसका टेबल कैसे बनेगा, वही इंदा को लेंगे, हु, हुम, का, ये, कुम, ना के साथ जोड़कर लगा देंगे, और ये पूरा एक अलग कॉन्सेप्ट के साथ पूरा एक टेबल बन जाएगा इसम ज़माइर के का। वो कैसे, इंदा हु, उसके पास, इंदा हुम, उन सब के पास, इंदा का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदा कुम आप सबके पास, इंदना हम सबके पास, इंदा हु, इंदा हुम, इंदा का, इंदी, इंदा कुम, इंदना उसके पास, उन सबके पास, आपके पास, मेरे पास, आप सबके पास, हम सबके पास। इंदा हु उसके पास, इंदा हुम उन सबके पास, इंदा का आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदा कुम आप सबके पास, इंदना हम सबके पास। कौन करवाएगा, यही वाला रिपीट करवा दें एक दफा। मिसेस अबरीन इमरान। इंदहु उसके पास, इंदहुम इंदका आपके पास, इंदी मेरे पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हमारे पास। वेरी गुड, ठीक है जी, शाबाश। यहाँ पे हमारे वो 3 हरूफ मुकम्मल हो गए। कौन से, इला, मा, इंदा। और इसी के साथ हमारे 9 हरूफ पूरे हो गए। कौन से, बी, फी, अला, मिन, अन, इला, मा, इंदा। ठीक है, शायद कोई एक मैं मिस कर गई हूं। तो अब हम बोलचाल करते हैं। ये जो आपने इंदा वाला बोला, उसकी हम बोलचाल कर लेते हैं। हल इंदहु कलम। हल का मतलब क्या, इंदहु उसके पास, कलम कलम है, क्या उसके पास कलम है। जवाब में हम कहेंगे नाम, जी हाँ, इंदहु उसके पास, कलमु कलम है, जी हाँ उसके पास कलम है। हल इंदहुम कलम, क्या उन सबके पास कलम है। नाम इंदहुम कलम, जी हाँ उन सबके पास कलम है। कोई 2 सिस्टर्स आ जाएं और ये डायलॉग करवाएं। सिस्टर ताहिरा कुछ लिखा हुआ था, पहले उन्होंने हैंड रेस किया था, उनकी बारी नहीं आई। फरहीन ताहिरा या अमरीन ताहिरा, कुछ ऐसा सा नाम था सिस्टर, अगर हैं तो आप सिस्टर अमरीन के साथ मिलकर करवा दें। समरीन ताहिरा अंकल। समरीन ताहिरा जी, सिस्टर समरीन अगर हैं तो आप करवा दें इनके साथ मिलके। जी सिस्टर समरीन ताहिरा। एक सिस्टर क्वेश्चन पूछें, दूसरी जवाब दें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप सवाल में जवाब देती हूँ। सिस्टर अमरीन आप क्वेश्चन पूछें। हल इंदा कलम, इंदाहु कलम। नाम इंदहु कलम। हल इंदाहुम कलम। नाम इंदहुम कलम। हल इंदाका कलम। नाम इंदी कलम। हल इंदाकुम कलम। नाम इंदिना कलम। वेरी गुड, ठीक है। इंदना। ठीक है सिस्टर अमरीन आप बताएं, हल आइंदा का, अच्छा ये इसके शुरू में ना हल जरा गलत लिखा हुआ, 2 हा इकट्ठे आ गए, ये एक ही हा होती है। हल आइंदा का कलम, इसका क्या मतलब है। क्या ये आपका कलम है, क्या ये तेरा कलम है। क्या आपके पास कलम है, और इसका ये हाँ, मतलब क्या है। आपके पास इंदा का कलम है। मतलब पास ना, तो क्या जी जी जी। आपके पास कलम है। और जवाब में सिस्टर, मुझे आई एम सॉरी, मुझे फिर नाम भूल गया उनका, समरीन ताहिरा। हाँ जी सिस्टर समरीन, आपने फिर जवाब में क्या कहा था।
मैंने इनसे पूछा था हल इंदहा कलम, तो जवाब क्या अच्छा आपके पास कलम है? जी, जिस सिस्टर ने जवाब दिया था वो मुझे बताएं जवाब की उर्दू क्या बनती है। नाम इंदी कलम। जी हाँ, मेरे पास कलम है। वेरी गुड, ठीक है। अच्छा, जब हम कहते हैं हल इंदकुम कलम, इसका क्या मतलब होता है? क्या आपके पास कलम है? आपके पास, कितनों के पास? क्या आप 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 सबके सबके पास पास। कलम है? हाँ, क्या आप सबके पास कलम है? क्या आप सबके पास कलम है? तो नाम सिस्टर इंदना, हाँ हम कलम, सबके पास कलम है। जी बिल्कुल ठीक है, वेरी नाम गुड। हमारे पास। सिस्टर जुहा उस्मान, सिस्टर जुहा आप ये इलेही वाला टेबल करवाइए। इलैही उसकी तरफ, इलैहिम उन सब की तरफ, इलैका आपकी तरफ, इलैया मेरी तरफ, इलैकुम आप सब की तरफ, इलैना हमारी तरफ। वेरी गुड। अच्छा, कोई और जो माँ वाला टेबल करवाए? और कौन करवाएगा माँ वाला टेबल? सिस्टर नूरुल हुदा आप करवाएं माँ वाला टेबल। माँ हूँ उसके साथ, माँ हूँ उन सब के साथ, माँ का आपके साथ, माई मेरे साथ, माँ कुम आप सबके साथ, माँ ना हमारे साथ। वेरी गुड, ठीक है। ये जो आखिरी टेबल है ना, ये हम सब मिल के करते हैं। सारे अपना अपना, जो जिनके बैकग्राउंड पे शोर नहीं है वो सब माइक ऑफ करें, सॉरी माइक ऑन करें, अनम्यूट करें भाई खुद को सारे, और सारे इकट्ठे मेरे साथ मिल के करें। इंदहू इंदहू उसके इंदहू पास, उसके पास, इंदहू उन सबके पास, के पास इंदका इंदका आपके पास, आपके इंदी मेरे मेरे पास पास, इंदकुम आप सबके पास, इंदना हमारे पास। हमारे पास। वेरी गुड, ठीक है जी। तो ये है इला की मिसाल, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, जिसका मतलब होता है तरफ। और माँ का की मिसाल है इन्नल्लाह माअस साबिरीन, इसका मतलब होता है पास। इंदा का मतलब होता है, सॉरी माँ का मतलब साथ है और इंदा का मतलब पास है। इंदा की मिसाल है कम रियालन इंदा का टाइम। इलैहि, कौन बताएगा इसका मतलब क्या है? नूरुल हुदा, अमरीन, इमरान। नूरुल हुदा आप बताएं इलैहि का मतलब। इलैही उसकी तरफ। वेरी गुड। अच्छा, इलैहि के टुकड़े कितने बनते हैं? सिस्टर नूर? दो, हाँ जी, दो। दो टुकड़े, दो टुकड़े, इलैही और ही। वेरी गुड। इला और ही, ठीक है, वो जब जोड़ेंगे तो इलैहि पढ़ा जाएगा। सिस्टर जी। अमरीन इमरान आप बताएं माना का मतलब क्या है? हम सबके पास यानी हमारे पास, माँ का मतलब? सॉरी हम सबके साथ, जी जी जी, हमारे साथ। हमारे साथ, ठीक है। और इसके कितने टुकड़े बनते हैं? दो टुकड़े, हाँ, मा और ना। वेरी गुड, ठीक है। सिस्टर जुहा उस्मान आप बताएं इंदा का मतलब क्या है? तेरे पास। तेरे पास। और इसके टुकड़े कितने बनते हैं? तीन। सोचिए कितने टुकड़े बन सकते हैं इंदा का? ये आपको चार का मशवरा कौन दे रहा है? मुझे पीछे आवाज आ छोटा, गई। पीछे छोटा भाई बैठा है। हाँ, तो ये छोटा भाई माशाल्लाह हेल्प तो कर रहा है आपकी। लेकिन इंदा के दो टुकड़े होते हैं, ठीक है, दो टुकड़े। इंदा का, इंदा का मतलब पास, का मतलब आप, ठीक है, आपके पास। इंदा का दो टुकड़े, ठीक है। शाबाश जी, अच्छा है, पार्टिसिपेट करना चाहिए, मिलके करें। अल्लाह, अच्छा ये कौन करवाएगा? कोई दो सिस्टर्स आ जाएं। डायलॉग, माँ की प्रैक्टिस के लिए डायलॉग। टाइम कम है, जल्दी जल्दी आ जाया करे। नए लोग नहीं है, वही पुराने लोग हैं। चले, नूरुल हुदा और अमरीन इमरान आप करवाएं। हलिल्लाहु माअहु, नाम अल्लाहु माअहू,
हलिल्लाहु माअहुम। नाम अल्लाहु माअहुम। ठीक है। चले इसका तर्जुमा तो आसानी होती है, नीचे वाला भी करवाएं। हलिल्लाहु माअहुम। माँ का नाम सॉरी, अल्लाहु मअय्या। हलिल्लाहु माअकुम। नाम अल्लाहु मअना। ठीक है। सिस्टर हुदा, हलिल्लाहु माँ का मतलब क्या है? क्या अल्लाह आपके साथ है? जी हाँ, अल्लाह मेरे साथ है। वेरी गुड। अगला। क्या अल्लाह आप सबके साथ है? जी हाँ, अल्लाह हम सबके साथ है। वेरी गुड, माशाल्लाह। देखें, आपने अरबियों की तरह डायलॉग किया है एक दूसरे से। तो ये छोटे छोटे अल्फाज सीख के अब देखें हमने अरबी में बात करना शुरू कर दी है। आज का नुक्ता तालीम ये है कि पिछले सबक में हमने क्या सीखा था, हमें भूलता कैसे है, भूलने का निजाम क्या होता है। आज हम ये देखेंगे कि याद रखने का निजाम क्या होता है, याद कैसे कर सकते हैं। भूलते हैं ना, 1 घंटे बाद भूल जाते हैं, 1 दिन बाद भूल जाते हैं, 1 हफ्ते बाद भूल जाते हैं, 1 महीने बाद भूल जाते हैं, 6 माह बाद भूल जाते हैं, 1 साल बाद भूलते हैं। तो उसको रिवाइज भी तो किया जा सकता है ना। याद करने का भी सिस्टम कुदरत ने ऐसे ही रखा हुआ है कि आप उसी पैटर्न पे, जिस पैटर्न पे आपको भूल जाता है 70%, आप टर्न बैक करें और रिवाइज करें। ये जो कुछ लोगों को उर्दू में शायद मुश्किल हो, पहला इआदा, इसका मतलब है फर्स्ट रिवीजन। तो हमारी एक कोर्समेट हमारा कोर्स भी छोड़ के जा चुकी हैं इसी वजह से, कहती थी कि मुश्किल उर्दू है, और शायद कनाडा में होती हैं तो उन्हें ज्यादा उर्दू समझ नहीं आ रही थी। तो इआदा है रिवीजन। तो ये क्या है, 1 घंटे बाद आप अभी क्लास अटेंड कर रहे हैं ना, तकरीबन 1 घंटे बाद जस्ट इसकी जो स्लाइड्स मैं आपके साथ शेयर करूंगी, आप उनको एक दफा गो थ्रू कर लें। दूसरी रिवीजन कैसे हो सकती है, 1 दिन बाद, कल आप कर लें इसको रिवाइज। तीसरी रिवीजन कैसे होती है, 1 हफ्ते बाद कर लें। मुश्किल तो नहीं है ना, इतना तो इजीली किया जा सकता है। और चौथा इआदा कैसे हो सकता है, 1 महीने बाद। वही स्लाइड्स स्लाइड्स से देख लें, टेक्स्ट बुक है टेक्स्ट बुक से पढ़ लें, या फिर आप वीडियो देख लें। 5वां इआदा क्या है, 6 महीने बाद। इस तरह इंशाल्लाह आपको अच्छी तरह याद हो जाएगा कुरान पाक। दोहराने का ये आसान तरीका इसीलिए है कि हमने 7 होमवर्क भी इसी बेस पे रखे हुए, कि उसमें आप सुनते भी हैं, लिखते भी हैं, पढ़ते भी हैं, बोलते भी हैं, बताते भी हैं। तो ये आसान है, मुफीद है, प्रैक्टिकल है, हर शख्स उसको कर सकता है। ज्यादा पढ़ा लिखा है, कम पढ़ा लिखा है, मसरूफ है, फारिग है, बच्चा है, बूढ़ा है, मर्द है, औरत है, जो भी है, ये कोर्स डिजाइन ही इस बेस पे किया गया है कि सबके लिए इक्वली उसको सीखना आसान हो। तो ये 7 होमवर्क क्या है, इनको कल हम डिटेल से इंशाल्लाह अगली क्लास में देखेंगे। जो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने 80 लफ्ज मुकम्मल सीख लिए, जो कुरान में 26,000 दफा आए हैं। अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें ये दिन दिखाया। ये 7 होमवर्क की आपकी स्लाइड है, 7 होमवर्क आपके करने नहीं भूलने। अभी आपके पास टाइम है, एक पूरा वीक है। अगर आपका कोई वर्कबुक का, होमवर्क का काम रहता है तो इस पूरे 1 हफ्ते में आप वो कर सकते हैं। आपके टीचर्स आपके लिए अवेलेबल हैं, जिनके नाम हमने शेयर किए हुए हैं। ब्रदर हसन उल बन्ना काजी, सिस्टर उमैमा काजी, सिस्टर साजिदा फैजी और सिस्टर रजिया लियाकत। इनसे आप किसी भी वक्त कोई भी हेल्प ले सकते हैं। तो ये आपकी पॉकेट बुक है, इसे अपने साथ रखें और सीखने के साथ सिखाने का जज्बा और नीयत जरूर रखें। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आपके कोई सवाल हैं तो कर लें।